फिर फरमाओ काल लौ हदान अल्लाहु लहदैनाकुम, उस दिन कल क़यामत के दिन तुम्हारे वो लीडर अल्लाह के सामने ये जवाब पेश करेंगे, हाँ तुम्हारे सामने ये जवाब पेश कर देंगे कि भाई तुम सब्र करो या ना करो। काल लौ हदान अल्लाह, अगर अल्लाह हमें हिदायत अता फरमाते, अगर हम सही रास्ते में चलने वाले होते तो यकीनन हम तुम्हें भी सही रास्ता बताते, यकीनन तुम्हें भी मैं हिदायत वाले रास्ते बताते। आज सब्र करो या ना करो, यही जहन्नम की गड्ढा तुम्हारे लिए भी है, मेरे लिए भी है, पूरे कायनात के अंदर मेरी ही मिल्कियत है। कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क, तमाम बादशाहों का बादशाह, तमाम मिल्कियत की मालिक कौन है? वो अल्लाह की जात है। तो उतिल मुल्क मन तशा, अल्लाह जिसको चाहता है उसको बादशाह अता फरमाती हैं, और जिसे चाहते हैं उससे बादशाहत को छीन लेते हैं। व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा, जिसको चाहे अल्लाह इज्जत अता फरमाए, जिसको चाहे अल्लाह रब्बुल इज्जत ज़लील ख़ार फरमा दे। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Ruhani Official. फिर फरमाया क्यों भाई, बिल मुमिनीन रऊफुर रहीम, ईमान वालों के ऊपर जो शफकत करने वाले थे अल्लाह के रसूल, जो बहुत बड़े मेहरबान थे। फ़इन तवल्लौ फ़कुल हस्बी अल्लाह, फ़इन तवल्लौ, अगर वो रोगर्दानी करोगे तो अल्लाह ने फिर फरमाया फ़इन तवल्लौ फ़कुल हस्बी अल्लाह, फिर अगर तुम लोग रोगर्दानी करो, इतना सारे समझाने के बावजूद भी, इतने कुछ समझाने के बावजूद भी अगर तुम्हें समझा दी, तमाम तरह बातें तुम्हें बता दिया, और अल्लाह के रसूल ने तरीकाकार सिखा दी है, सिखाने के बाद मेरे दोस्तों अगर तुमने दूसरी रास्ता इख्तियार किया, फ़इन तवल्लौ फ़कुल हस्बी अल्लाह, फिर अगर तुमने रोगर्दानी की, यानी अल्लाह के रसूल की सुन्नत के मुताबिक अमल नहीं किया, कि भाई तुमने सियासत शुरू कर दिया अपना ही मर्जी का, कि भाई तुम्हें फला अच्छा लगता है, तुमने सियासत शुरू कर दी, फला लीडर को मान लिया, तो कल क़यामत को मेरे दोस्तों अगर तुम कहोगे फला मेरे लीडर है कि मुझे सही रास्ता बताया या गलत रास्ता बता, क़ाल लौ हदान अल्लाहु लहदैनाकुम सबअ नजज़ैना सबरना मा लना मिन महीज़, फिर फरमाओ क़ाल लौ हदान अल्लाहु लहदैनाकुम, उस दिन कल क़यामत के दिन तुम्हारे वो लीडर अल्लाह के सामने ये जवाब पेश करेंगे, हाँ तुम्हारे सामने ये जवाब पेश कर देंगे कि भाई तुम सब्र करो या ना करो। क़ाल लौ हदान अल्लाह, अगर अल्लाह हमें हिदायत अता फरमाते, अगर हम सही रास्ते में चलने वाले होते तो यकीनन हम तुम्हें भी सही रास्ता बताते, यकीनन तुम्हें भी मैं हिदायत वाले रास्ते बताते। आज सब्र करो या ना करो, यही जहन्नम की गड्ढा तुम्हारे लिए भी है, मेरे लिए भी है, तो सब्र करो या ना करो, यही आखिरी ठिकाना तुम्हारे लिए और हमारे लिए है। और उस वक़्त में तुम कहोगे रब्बना अरिनल लदैनी अदल्लाना मिनल जिन्नि वल इंसी नजअलहुमा तहत अक़दाबिना लियकूना मिनल अस्फलीन, ऐ हमारे रब या हमारे लीडर या आए हमारे रब, हमारे इन लीडर को हमारे सामने ला कर दो, हम उसको अपने पांव के नीचे देकर कुचल कर हम जो है ना इनको जहन्नम के अंदर डालेंगे, उसके पीछे हम जहन्नम में जाएंगे। सबसे पहले तो इनको हम ज़लील ख़ार करेंगे, उसके बाद हम जहन्नम में जाएंगे। तो मेरे दोस्तों आप तुम्हारे लीडर साफ जवाब दे देंगे तुम्हें, क़ाल लौ हदान अल्लाह लहदैनाकुम, कि अगर अल्लाह हमें हिदायत देते तो हम जरूर तुम्हें हिदायत की रास्ता बताते, क्योंकि हम खुद हिदायत याफ्ता नहीं थे, तो हम तुम्हें कैसे हिदायत की रास्ता बताते। मेरे दोस्तों आज इसी वजह से बात यह है कि भाई सियासत में कौन सी रास्ता को इख्तियार करना, कौन सी सियासत को इख्तियार करना है, कौन सी पार्टी को इख्तियार करना है, अगर इतना सारे कुछ बताने के बावजूद भी, इतने समझाने के बावजूद भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया फ़इन तवल्लौ फ़कुल हस्बी अल्लाह, कि अल्लाह के रसूल की इताअत करने वाले तो बन जाओ, अल्लाह के रसूल के नक्शे कदम पर चलने वाले बन जाओ। जो सियासत अगर तुमने की हो, तुमने अगर किसी सियासी पार्टी को इख्तियार कर लिया तो याद रखना और रसूल की सुन्नत के मुताबिक सबसे पहले अमल कर लो। अगर किसी ने इख्तियार कर लिया तो फिर भी तुम जो है ना अपने इस्तिखारा कर लो कि भाई जिस पार्टी को इख्तियार किया कि मेरे लिए बेहतर है या ये है। अगर पार्टी में शामिल होने के बाद शमूलियत के बावजूद भी तुम क्या कर लो, इस्तिखारा कर लो कि ये पार्टी मेरे लिए, मैंने जिस पार्टी में शमूलियत इख्तियार किया कि ये पार्टी मेरे लिए बेहतर है या नहीं है।
تو پھر اسی طریقے سے آپ درود شریف 11 مرتبہ، پھر تیسرا کلمہ 11 مرتبہ، پھر اس کی بعد جو ہے آپ سورہ فاتحہ اور قل هو اللہ شریف 11 مرتبہ پڑھ کر وہی نماز استخارہ کی نیت کر لیں، یا پھر کم از کم اپنا تسبیح ہاتھ میں لے کر اللہم اغفر لی واغفر لی یہ 105 مرتبہ پڑھیں۔ اور اگر وہ پارٹی آپ کے لیے بہتر نہیں ہے، آپ کے دل خود بخود وہاں سے پھر جائیں گے۔ تو لہٰذا میرے دوستوں، فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ، تو آپ کہہ دیں اے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے اللہ ہی میرے لیے کافی ہے، لا الہ الا ہو، لا الہ الا ہو، نہیں ہے کوئی معبود اللہ کی سوا۔ ہمارے عبادت فعلی، عبادت قولی اور عبادت بدنی سب کچھ اللہ کے لیے ہے، اور تمام عبادت کے لائق کون ہے؟ اللہ کی ذات ہے۔ پھر توکل تو، پھر اللہ نے فرمایا توکل تو، پھر اسی کے اوپر تم بھروسہ کرو، توکل تو اسی کے اوپر بھروسہ کرو، علیہ توکل تو، میں نے اسی پر بھروسہ کیا، اسی پر بھروسہ کیا۔ دوسری مقام پر اللہ نے فرمایا وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پر بھروسہ کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے اس کی کفایت کرے گا۔ اللہ تعالیٰ پر توکل کمال ایمان کی علامت ہے، اللہ کے اوپر توکل کرنا کمال ایمان کی علامت ہے۔ ایمان والوں کو یہی تعلیم دی گئی، وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، فرمایا پھر ایمان والوں کا فرض ہے کہ وہ اللہ پر بھروسہ کرے اور نیکی کی کام میں مشغول رہے، اور قلت و کثرت کو نہ دیکھے، بہت زیادہ بڑے مجمع والے کو نہیں دیکھے، بہت بڑے مجمع والے کو قلت یا کثرت کو خاطر میں نہ لائے بغیر، قلت اور کثرت کو خاطر میں نہ لائے بغیر اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہی اعتماد کرے۔ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْكَرِيمِ، جو عرش عظیم کی کیا ہے؟ رب ہے، جو عرش عظیم کے رب ہے، جو عرش عظیم کی مالک ہے۔ میرے دوستوں، جو ذات عرش جیسے بڑی چیز کا مالک ہے، تو باقی چھوٹی چھوٹی چیز کیا ہے؟ یہ تو خود ہی اس کی ملکیت میں آ جاتی ہے۔ جو عرش عظیم کی مالک ہے، اور باقی پورے کائنات کے اندر جتنے چھوٹی چیزیں ہیں، یہ تمام تر چیزیں عرش عظیم پر کیا ہے؟ آ جاتی ہے، اس کی ملکیت میں آ جاتی ہے۔ عرش عظیم کی ملکیت میں سب کچھ آ جاتی ہے۔ یہاں پر عرش عظیم کا ذکر کر کے اللہ نے ہر چیز پر اپنے ملکیت کو واضح کر دیا ہے کہ پورے کائنات کے اندر میرے ہی ملکیت ہے۔ قل اللہم مالک الملک، تمام بادشاہوں کا بادشاہ، تمام ملکیت کی مالک کون ہے؟ وہ اللہ کی ذات ہے۔ تؤتی الملک من تشاء، اللہ جس کو چاہتا ہے اس کو بادشاہت عطا فرماتی ہیں، اور جسے چاہتے ہیں اس سے بادشاہت کو چھین لیتے ہیں۔ وتعز من تشاء وتذل من تشاء، جس کو چاہے اللہ عزت عطا فرمائے، جس کو چاہے اللہ رب العزت ذلیل و خوار فرما دے۔ بیدک الخیر، تمام تر بلائی اللہ کی قدرت کی ہاتھ میں ہے۔ انک علی کل شیء قدیر، وہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔